बांग्लादेश और पाकिस्तान की मिलिट्रीज का थ्रेट परसेप्शन शुरू से लेकर एक जैसा रहा है। दोनों मुल्कों की जो फौजें हैं ये इंडिया को अपने लिए थ्रेट नंबर 1 कंसीडर करती रहती हैं। अब पाकिस्तान के साथ तो इंडिया की 3-4 जंगें हो चुकी हैं और हमेशा इन दोनों मुल्कों की मिलिट्रीज के दरमियान ताल्लुकात ख़राब ही होते हैं तकरीबन। लेकिन बांग्लादेश का क्या सीन है? बांग्लादेश का सीन ये है कि इनका कोई 90% से ज़्यादा, कोई 94% जो बॉर्डर है वो इंडिया के साथ लगता है। लिहाजा यहाँ की जो इनकी मिलिट्री है वो जब भी प्रिपरेशंस करते हैं या अपने डिफेंस के सिस्टम को बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं तो वो भी इंडियन थ्रेट को नज़र में रख के कर रहे होते हैं। मतलब उनका तो सारा बॉर्डर ही उधर है ना, उनके साथ लगता है तकरीबन सारा। वो सिर्फ 6% बॉर्डर उनका ये रखाइन स्टेट के साथ लगता है, बर्मा के साथ नहीं। वो बर्मा के साथ पहले लगता था, अब बर्मा रहा नहीं है पहले वाला। अब वहाँ पर नया पड़ोसी आ गया बांग्लादेश का, रखाइन स्टेट नाम का एक नया मुल्क बन गया है वहाँ पे। क्योंकि बॉर्डर पर अब म्यांमार की मिलिट्री जनता नहीं, बॉर्डर पर अब रखाइन स्टेट की अराकान आर्मी है। तो 6% उनके साथ बॉर्डर लगता है, बाकी सारा इंडिया है। तो इसीलिए नेचुरली उनकी जो थ्रेट परसेप्शन है वो यही है कि इंडिया इज अवर थ्रेट नंबर 1 बांग्लादेश की मिलिट्री की। अब लंबे अरसे से लेकर 15 साल से लेकर मुझे कहना चाहिए शेख हसीना की सरकार कोशिश करती रही कि मिलिट्री का डीएनए तब्दील किया जाए, डीएनए तब्दील करके इस मिलिट्री को इंडिया के खिलाफ ज़ीरो कर दिया जाए, फाइटिंग पोटेंशियल इसका ख़त्म कर दिया जाए। वो कोशिश करती रही। अब इसके चलते एक बड़ी वारदात डालने की उन्होंने ये कोशिश की कि बांग्लादेश की मिलिट्री का जो इक्विपमेंट है ना, साजो सामान, वो चाह रही थी कि वो वहाँ से आए इंडिया से, मिलिटरली वो उन पर डिपेंडेंट रहे। इसके साथ साथ एक और भी उन्होंने बड़ी हरकत की थी। वो चाह रही थी कि बांग्लादेश की मिलिट्री की जो ट्रेनिंग है वो भी इंडिया करे। नाउ पॉइंट टू बी नोटेड इज़ दैट आज तक बांग्लादेश की जो फ़ौज है वो इस तरह की हरकतों को रेजिस्ट करती आई है। शेख हसीना की अपेरेंटली बड़ी पावरफुल किस्म की ग्रिप थी मुल्क के ऊपर, लेकिन मिलिट्री जो थी बांग्लादेश की वो इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती थी। वो समझते थे कि ग्राउंड रियलिटीज़ ऐसी हैं कि जिस मुल्क का 94% बॉर्डर हमारे से लगता है, अगर हम उन्हीं के अंडर में चले जाएं मिलिटरली भी, तो हमारा क्या काम, फिर फौज रखने का क्या काम? अगर हमने इंडिया के ही ज़ेरे साया रहना है एज अ मिलिट्री, तो फिर तो हमारा कोई काम ही नहीं हुआ ना। फिर तो हम यानी यस सर वाली मिलिट्री बन जाएंगे। और इसी वजह से शुरू से बांग्लादेश की मिलिट्री इंडियन इन्फ्लुएंस के खिलाफ रही है, रेजिस्ट करती रही है। लेकिन रिसेंटली हमने देखा कि शेख हसीना की कोशिशें रंग ला रही थी और इंडिया की एक तो उन्होंने हथियार बेचना शुरू कर दिए थे बांग्लादेश को, वो जो लाइन ऑफ क्रेडिट इन्होंने दी हुई थी। इसके साथ साथ वो जो ट्रेनिंग वाला एलिमेंट है ना, फौजियों को ट्रेनिंग देने का जो सिलसिला होता है, वो भी इंडिया ने खामोशी के साथ शुरू कर रखा था। गुज़िश्ता साल पहला बांग्लादेशी जो ऑफिसर है वो ट्रेंड किया गया था इंडिया के अंदर, लास्ट ईयर फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था हिस्ट्री में। न्यू एज बांग्लादेश ने रिपोर्ट किया कि फर्स्ट बांग्लादेशी आर्मी ऑफिसर कमीशनड फ्रॉम इंडियन मिलिट्री एकेडमी, पहला आर्मी ऑफिसर बांग्लादेश का, यानी शुरुआत हो गई थी। आज तक आप देखें ये 1971 से लेकर 2023 तक कोई भी बांग्लादेशी ऑफिसर नहीं गया था वहाँ ट्रेनिंग हासिल करने के लिए, लेकिन शेख हसीना ने ये भी करवा दिया। हो गया था, बिगिनिंग हो गई थी इसकी। उन्होंने कहा कि दी टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्टेड दैट मोहम्मद अबीर हसन 23 इज़ वन ऑफ दी 29 ऑफिसर कैडेट्स फ्रॉम 12 फ्रेंडली कंट्रीज टू हैव ग्रेजुएटेड फ्रॉम दी देहरादून इंस्टीट्यूशन ऑन सैटरडे। तो बिगिनिंग हो गई थी मिलिट्री को, बांग्लादेशी मिलिट्री को इंडिया के ज़ेरे असर लाने की शुरुआत हो गई थी। वहाँ से हथियार भी मंगवाए जा रहे थे, ट्रेनिंग का भी सिलसिला शुरू हो चुका था। लेकिन ये जो रिवॉल्यूशन आया है बांग्लादेश की तारीख का सबसे बड़ा रिवॉल्यूशन अगस्त के अंदर जो आया है, इसने हर चीज़ को वहाँ पर तब्दील करके रख दिया है। इस चीज़ को भी तब्दील करके रख दिया कि इंडिया का जो एक असर व रसूख मिलिटरली बांग्लादेश के अंदर बन रहा था उसको भी ख़त्म कर दिया इस इनकलाब ने। अब हुआ यह है कि इंडिया तो धपड़धूस हो गया, किक आउट कर दिया उसको, टोटली मिलिटरली किक आउट कर दिया गया। लेकिन अब असल में न्यू दिल्ली को लेने के देने पड़ गए हैं यूं कि बांग्लादेश की जो मिलिट्री है ये ट्रेनिंग हासिल कर रही है पाकिस्तान की मिलिट्री से। अब ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि ये वो चीज़ है जो कि इंडियन मिलिट्री कभी भी नहीं चाहेगी कि इतना ज़्यादा बांग्लादेश और पाकिस्तान की मिलिट्रीज़ के दरमियान इंटरऑपरेबिलिटी बढ़े, कोऑपरेशन बढ़े, कि ट्रेनिंग का सिलसिला भी शुरू हो जाए। वो जो हथियारों की ख़रीदो फ़रोख्त है वो तो स्टार्ट हो ही चुकी है।
پہلے بھی بنگلہ دیش کی ملٹری ہتھیار منگوا رہی ہوتی تھی پاکستان سے شیخ حسینہ کے دور میں، لیکن ان کی کوانٹٹی کم ہوتی تھی. اس مرتبہ کوانٹٹیز بہت زیادہ آ رہی ہیں، پہلے کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ بڑی کوانٹٹیز کے جو آرڈرز ہیں وہ بنگلہ دیش کی ملٹری پلیس کر رہی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انڈین میڈیا ہی رپورٹ کر رہا ہے کہ اب تو ٹریننگ بھی سٹارٹ ہونے لگی ہے. جلد پاکستان کی جو ملٹری ہے وہ ٹریننگ دے گی بنگلہ دیش کی ملٹری کو. نہ یہ کوئی انیوژل بات نہیں ہے، پاکستان کی ملٹری کے پاس فیسلٹیز کافی بہتر ہیں، اس حوالے سے انڈیا سے بہتر ہے. اسی لیے دوسرے بھی جو ریجن کے ملک ہیں وہ ریلائی کر رہے ہوتے ہیں پاکستانی ملٹری کی ٹریننگ کے اوپر، کیونکہ وہ زیادہ پروفیشنل ہوتی ہے. حال ہی میں سری لنکا کے 7,000 سولجرز کو پاکستان کی ملٹری نے ٹریننگ دی ہے. 7,000. سری لنکا کا ایک بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے ڈیلی مرر، انہوں نے رپورٹ کیا تھا گزشتہ سال کہ اوور 7,000 سری لنکن ملٹری آفیسرز سولجرز ٹرینڈ بائی پاکستانی آرمی. اس کے علاوہ مالدیوز کی بھی جو فورسز ہیں وہ بھی پاکستانی ملٹری سے ٹریننگ لینے کے لیے، یعنی ان کے ساتھ بھی ان کے معاملات چل رہے تھے. ایسوسیٹڈ پریس نے رپورٹ کیا کہ پاکستان مالدیوز ایگری ٹو انکریز ڈیفنس کوآپریشن، یہ ابھی حال ہی میں ہوا تھا اور اس میں بھی ملٹری کو ٹریننگ دینے کے حوالے سے بات چیت کی گئی تھی. تو پاکستان کی ملٹری ریجن کے اندر ٹریننگ دینے کا ایک بڑا ادارہ رہی ہے اور کافی سارے ملکوں کی جو ملٹریز ہیں وہ ادھر آ کر ٹریننگ لیتی رہی ہیں. اب بنگلہ دیش کی ملٹری کو بھی ٹریننگ پاکستان کی ملٹری دینے لگی ہے، یہ کہنا ہے انڈین میڈیا کا. نہ اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ ایک بہت بڑا شفٹ ہے، بہت بڑا شفٹ ہے، اور سرٹنلی یہ چیز انڈین ملٹری کے لیے کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں ہوگی. India.com نے رپورٹ کیا ہے آج تھوڑی دیر پہلے، بگ وری فار انڈیا، بگ وری، بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے. ایز بنگلہ دیش میکس شاکنگ موو انوائٹس پاکستان فار پاک آرمی ٹو انٹر بنگلہ دیش آفٹر. اب اس میں وہ ساحر شمشاد مرزا صاحب جو ہیں، جو کہ پاکستان کے فوج کے چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی ہے، ان کی بنگلہ دیش آمد کے حوالے سے تو وہ کہہ ہی رہے ہیں، لیکن ساتھ ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ملٹری نے پروپوزل دیا تھا بنگلہ دیش کی ملٹری کو کہ ہم آپ کی ملٹری کو، آپ کے سولجرز کو ٹریننگ دینا چاہتے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹیز چیئرمین جنرل ساحر شمشاد مرزا ہیڈ سینٹ اے ٹریننگ پروپوزل ٹو بنگلہ دیش ان نومبر. گزشتہ سال وہ کہہ رہے ہیں پاکستان نے کہا بنگلہ دیش کو کہ ہم آپ کو ٹریننگ دینا چاہتے ہیں. The proposal was accepted by Bangladesh Army Chief Waqar Uzzama, who then extended a formal invitation to the Pakistan Army to conduct training for its soldiers. Now, یہاں پر وقار الزما کے اس فیصلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. بنگلہ دیش انڈیا کو اپنے لیے، جیسا کہ میں نے پروگرام کے شروع میں کہا، تھریٹ نمبر 1 کنسیڈر کرتا ہے. یہ جو ٹریننگ کے معاملات ہوتے ہیں یہ ہمیشہ فرینڈلی کنٹری کے ساتھ ہی کیے جاتے ہیں. نان فرینڈلی کنٹری یا اینیمی جو ہوتا ہے نا اس کے ساتھ نہیں کیا جاتا. ایسا نہیں ہوتا آپ اپنے دشمن کو بول دیں یار ذرا ہمارے فورسز کی کیپیبلٹی بڑھانے کے لیے ذرا ان کو ٹریننگ تو دو، ایسا نہیں ہوتا. یہ چیز ہمیشہ اس ملک کے ذریعے فوجیں کرواتی ہیں جن کے اوپر ان کا ٹرسٹ ہوتا ہے یا جن کے ساتھ وہ سمجھتے ہیں کہ آگے چل کر ان کے ساتھ ہمارے جو ٹائز ہیں، تعلقات ہیں، وہ بہتر ہونے ہیں. تو اسی لیے انڈیا کو تو بنگلہ دیش کی ملٹری نے شروع سے ہی وہ کانٹا مارا ہوا تھا نا، خارج الامکان ہے، ان کے ساتھ ہو ہی نہیں سکتا، چھوڑو اس کو، یہ لسٹ میں ہی نہیں ہے. اس کے علاوہ جو دوسرے آپشنز تھے اس پہ بنگلہ دیش کی ملٹری نے کنسیڈر کیا ہے، اور انڈین میڈیا کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی ملٹری کو انہوں نے اوکے کیا ہے کہ آپ ہمارے سولجرز کو، آفیسرز کو ٹریننگ دیں. کہتے ہیں بنگلہ دیش ہیز انوائٹیڈ اے ٹیم آف دی پاکستانی آرمی ٹو پرووائڈ ٹریننگ ٹو اٹس سولجرز. After 53 years since the 1971 India-Pak war, the Pakistani army will make its entry into Bangladesh once again. An officer of Major General rank of Pakistan's army will oversee the training of soldiers of Bangladesh army. یہ جو ٹریننگ ہے وہ کہہ رہے ہیں فیبروری 2025 یعنی 2 مہینے کے بعد اسٹارٹ ہوگی. According to reports, the training will commence in February 2025. The first phase of training will take place at Momin Shahi Cantonment in Army Training and Doctrine Command Headquarters. The first phase of training will be completed in 1 year. Later, the Pak Army will also provide training to all 10 commands of Bangladesh Army. اچھا، اب یہ جو تمام معاملات ہیں یہ صاف طور پر ظاہر کر رہے ہیں کہ بنگلہ دیش اور پاکستان کے جو ٹائز ہیں یہ نارملائز ہونے کے بعد اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی طرف بڑھ رہے ہیں. یہی نظر آ رہا ہے اپیرنٹلی کہ وہ اسٹرانگ اسٹریٹجک پارٹنرشپ کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور سرٹنلی نیو دلی کے اندر اس ڈیولپمنٹ کو پسند نہیں کیا جا رہا ہوگا.